बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। पानी, सियासत, पावर प्ले, बिलावल की वार्निंग, किस हद तक सियासत के तूफान में दरिया में तोग़यानी देखी जा रही है। फॉर्म 45 से लेकर इस वक्त पानी के तहफ़्फ़ुज़ पर मुतनाज़ा मंसूबे के बाद क्या ये मसला तकनीकी है या सियासी बात होना जरूरी है। क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की धमकी कारआमद साबित होगी या ये भी सियासत के नजर होगा। आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। मेरे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद है अरशद वोरा साहब, आपका ताल्लुक MQM से, साथ साथ मुझे ज्वाइन करेंगे जुल्फ़िकार अली बदर साहब, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, मुझे ज्वाइन करेंगे कैस शेख साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग से आपका ताल्लुक है, और आबिर नवाज वड़ाई साहब सदर कराची बार एसोसिएशन मेरे साथ होंगे। इम्तियाज खान फरहान साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद होंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर है। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर चुके हैं इम्तियाज फरहान खान साहब, आपका ताल्लुक, आप सीनियर सहाफ़ी हैं, इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। सर, क्या समझते हैं इस वक्त सिंध में पानी की नहरों का जो मसला है, ये नहरों का मसला सियासी है, तकनीकी है? बात ये की जा रही है कि अपने तहफ़्फ़ुज़ात पे फिर से सियासत शुरू हो रही है, आपका क्या मौक़िफ़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अब तो ये 100% सियासी है और तकनीकी हम इसको कह सकते हैं। तकनीक में जो है वो सबसे ज़्यादा आदादो शुमार की बात होती है, और पाकिस्तान में बदकिस्मती से आदादो शुमार पर ही झूठ बोला जाता है। उसकी वजह यह है कि जो अब बताया जाता है कि जी पंजाब और सिंध के हिस्से का पानी है, जो कि सिंध से बलूचिस्तान भी जाता है, उससे का पानी है, उसमें इतना हिस्सा सबका है, और उसी में आदादो शुमार में गड़बड़ होती है, और जिसकी वजह से मामलात ख़राब होते हैं। और ये सिलसिला कालाबाग डैम के अंदर भी आया था। इस वक्त तो पॉलिटिकल है। मैं ये समझता हूँ कि एक बात की जा रही है कि जी पीपल्स पार्टी इसके ऊपर खेल रही है। पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर उसने अपना पॉलिटिकल कैरियर दाव पे लगाया है। उसकी वजह यह है कि वो सिंध के इशू को बना के सामने आई है, तो क्या पंजाब में वो डैमेज नहीं होगी? क्या ये लीडरशिप नहीं समझ रही, ये बात समझ रही होगी? तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जेन्युइन इशू है। सिंध में कैनाल्स का मसला जेन्युइन इशू है। उसके ऊपर जो जिम्मेदारान है वो बैठ नहीं रहे, आपस में समझाया नहीं जा रहा। ये सियासतदानों की या जो जिम्मेदारान इतना सख्त मौक़िफ़ पहले तो पीपल्स पार्टी का नहीं आया। आप ये कैसे कह सकते हैं? और जब ये ग्रीन पाकिस्तान वाले बात आई थी तो सबसे पहले सदर आसिफ अली जरदारी के ही जो है वो एक्स अकाउंट से इसकी बात की जा रही थी। शायद उनको अंदाजा नहीं था उस वक्त इसके प्रोजेक्ट का, या तो मैं ये कहूँ कि आरिफ अलवी साहब इस प्रोजेक्ट को लॉन्च कर चुके थे, उसके बाद इसकी जो है वो सेकंड स्टेज पे आके शायद मामले की संगीनी का अंदाजा नहीं था कि उन्होंने एक्स पे ट्वीट कर दिया इसके हवाले से। देखिए, ये इनिशिएट तो उसी दौर में किया गया था, आरिफ अलवी के दौर में। अब जो आसिफ जरदारी साहब के पास आता है मामला या आरिफ अलवी के मामले, उनके पास कोई इख्तियार नहीं है इसकी अनाउंसमेंट करना। वो मंजूरी दे सकते हैं, किसी किस्म की मंजूरी भी वो नहीं दे सकते। एक ये जरूर है कि आईनी हेड होने की वजह से उनकी एक सुपरविजन और उनकी एक परमिशन जरूरी होती है, सारी चीजें होती है। ग्रीन पाकिस्तान का मंसूबा जो डॉक्टर साहब है वो पूरे पाकिस्तान के लिए, सिर्फ पंजाब के लिए नहीं है, वो बहुत सारी जगहों यानी पूरे पाकिस्तान के लिए कि ग्रीन होगा और क्लीन एनर्जी और ग्रीन जो हमारे एनर्जी उसके ऊपर बात हो रही है, तो पूरे पाकिस्तान की। तो कहीं तो आप बैठेंगे ना। अगर सदर आसिफ जरदारी कोई ठेकेदार थोड़ी है इस पाकिस्तान के कि वो जो चाहेंगे फैसला कर लेंगे, हो जाएगा। सर, पाकिस्तान की एग्जीक्यूटिव सीट है, और अगर आसिफ अली जरदारी कोई बात करते हैं ना सिर्फ वो पाकिस्तान में बल्कि आलमी सतह पे हैसियत रखती है, क्योंकि पाकिस्तान की सिर्फ एक वाहिद जो एग्जीक्यूटिव मोस्ट सीनियर पोस्ट कहलाती है वो इस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब के पास है। ये सदारती निजाम नहीं है डॉक्टर साहबा, नहीं है सरदार। फिर भी आपको ये पता है जमहूरी निज़ाम के बावजूद, मैं आर्टिकल 58 की बात नहीं कर रही हूँ उस वक्त, लेकिन आर्टिकल 58(2)B, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आसिफ अली जरदारी का ट्वीट अहमियत तो रखता है, या तो हम ये कहें कि उन्होंने नहीं एक्स हुआ था सर, मैंने खुद देखा है, बिल्कुल हुआ था सर। बिल्कुल देखे, इसको बिल्कुल मिस इंटरप्रेट किया जा रहा है। मैं बात कंप्लीट करूंगी सर। या तो हम ये सोचें कि उन्होंने सदर की हैसियत से ये बात की थी, जाहिर सी बात है पार्टी मौक़िफ़ एक अलग चीज है, वो एक अलग बात कर रहे हैं क्योंकि वो सदर है, सदर पाकिस्तान है। सदर में होने वाली कोई चीज हमेशा उसको आप उससे डिसोन कर सकते हैं। पार्लियामेंट में होने वाली कोई चीज को डिसोन नहीं किया जा सकता। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी की ज्वाइंट पार्लियामेंट के अंदर जो तकरीर है वो एक डॉक्यूमेंट है, जैसे बिल्कुल उसी तरह जैसे 23 मार्च 1940 को ये जो मीनार पाकिस्तान अब है, जो वहां पर करारदाद मंजूर हुई थी, उसकी पूरी दुनिया में कोई आईनी
कानूनी हैसियत नहीं थी, लेकिन सिंध असेंबली से जो साईं जीएम सैयद ने करारदाद पेश की थी वो जो मंजूर हुई थी उसकी पूरी दुनिया में आईनी हैसियत थी, कानूनी हैसियत थी। बिल्कुल इसी तरह अगर सदर मुमलिकत ने ऐवान सदर में बैठ के कुछ भी कहा है, जबकि ये बात सामने आ रही है कि उनके मिनट्स को इंटरप्रेट किया गया है, जो मिनट्स हमने देखे भी के ऊपर ये एक ब्रीफिंग दी जा रही है, ब्रीफिंग के बाद जाहिर है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ आएगा। जैसे हम यहाँ पे इस प्रोग्राम में बैठे हैं, कोई एक तजवीज़ आए तो आएगा, जी बिल्कुल होना चाहिए ऐसा ग्रीन रेवोल्यूशन। अब ये आए कि जनाब सना, डॉक्टर सना की जगह कोई और प्रोग्राम करेंगे, अब वहाँ से डिस्प्यूट भी शुरू हो सकता है, कंसेंसस भी शुरू हो सकता है कि भाई सना क्यों नहीं होंगी, दूसरी क्यों होंगी, वो जी इसलिए होंगी। तो इस मामले में भी जो उन्होंने पार्लियामेंट में अपना मौक़िफ़ दिया है वो काउंट होगा। जॉइंट सेशन है, सेनेट के लोग बैठे हैं, कौमी असम्बली के लोग बैठे हुए हैं, उसमें उन्होंने कहा जी मैं इसमें इत्तेफाक नहीं करता, उसके ऊपर डिबेट होनी चाहिए थी। अब राना सना ने बात की है ना नवाज शरीफ साहब के कहने पे, और आप ये भी देखिएगा ये आपके प्रोग्राम में कह रहे नवाज शरीफ ही की तरफ से एक स्टेटमेंट आएगा और बहुत जो इसके सॉल्यूशन की तरफ जाएगा। आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं इसको? जी बिल्कुल। चलो ठीक है, चलिए कराची बार से भी अभी हमें बहुत जल्द ज्वाइन करने वाले हैं आमिर नवाज बड़ाई साहब, लेकिन इस वक्त मुझे कैस शेख साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साहब का ताल्लुक है। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या समझते हैं इस वक्त जो धमकियां आ रही हैं, खासतौर पे फॉर्म 47 की बात कर दी गई है, अब ये तो कौन वक्त डिसाइड करेगा फॉर्म 47 की पैदावार कौन है कौन नहीं है, और साथ साथ जनाब ये हुकूमत से अलहदगी की धमकी किस तरह देखती है आपकी पार्टी इसको? देखें कोई धमकी नहीं आएगी, कोई छोड़ेगा नहीं, ये तो आपको भी पता, सबको पता, जैसे चल रहा वैसे चलेगा। फिलहाल जो कैनाल्स का जो इशू है आपको पता, राना सनाउल्लाह ने भी कोऑर्डिनेशन की है और मियां साहब ने भी की है। कोई भी बंदा पाकिस्तानी हो, अब वो किसी प्रोविंस का हो, वो सिंध या किसी भी प्रोविंस में कोई अगर नेगेटिव एक्टिविटी है, नेगेटिव कोई हो रहा होता है तो कोई भी उस पर कुछ नहीं होता। हमारा मुल्क है, इस मुल्क में पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, सरहद सारी जगह है। बाकी अभी इनकी स्टार्ट हो गई है और इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ अनकरीब ये रिजॉल्व हो जाएगा, इतना बड़ा इशू नहीं होगा। और मैं वैसे अप्रिशिएट करता हूँ एक चीज को कि जिस तरह लॉयर्स ने इस मैटर को टेकअप किया है, और अगर ये मैटर टेकअप ना होता लॉयर्स की तरफ से तो कोई भी अभी ना कोई धमकी आ रही होती 45-47 फॉर्म की, ना गवर्नमेंट से छोड़ने का कोई कह रहा होता, तो क्रेडिट उनको जाता है। और उन लोगों ने देखो डेफिनेटली लॉयर्स भी जो हैं इसी प्रोविंस के हैं और हर जो प्रोविंस के लोग हैं वो फील करते हैं, और उस प्रोविंस के जरूरी नहीं कि सिर्फ उसी प्रोविंस के, हर प्रोविंस के लॉयर्स यहाँ पे काम कर रहे होते हैं। इंशाल्लाह मेरी होप के आई डोंट थिंक सो। देखिए कोई भी एक नेशनल कॉज होता है ना, उसमें यूनिटी के साथ रिजॉल्व होते हैं मसले कभी भी नहीं होते। अभी आप देखें लॉयर्स का एक हुआ था, एसएसपी साहब का एक मैटर हुआ था ये हैदराबाद का, रिजॉल्व हो गया ना, यही सिचुएशन थी, यही सर पे काला बैग डैम क्यों नहीं रिजॉल्व हुआ अभी तक? उस पे क्यों इतने पेपर लिख दिए गए कि डैम बन जाए, उससे वो भी रिजॉल्व हो जाना चाहिए था। जी देखिए सारे मैटर्स जिसपे इनकी टेंशन होती है, जिसपे इनका इंटरेस्ट होता है बड़ों का, वो रिजॉल्व कर लेते हैं, खा वो 1 घंटे में करें, 1 दिन में करें, या 2 दिन में करें, या 3 दिन में करें। नियत होती है कि आपने कौन सी चीज पहले करनी है, कौन सी चीज बाद में करनी है। मैटर सारे ही रिजॉल्व होने के लिए, और आप देखें माशाल्लाह एक खबर बनाती हैं आप और उसके बाद उस खबर की आप ही खबर देती हैं कि जो मैटर रिजॉल्व हो गया। तो इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ एंड इट्स अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स, और ये मसाइल तो निकलते रहते हैं। और मैं समझ रहा हूँ और मैं समझ सकता हूँ कि इस वक्त सारे लोग आहिस्ता आहिस्ता एक पेज पे आ रहे हैं और अच्छा पॉजिटिव रिजल्ट होगा और अच्छी मीटिंग होगी। लेकिन मैं एक चीज जरूर कहूँगा, जब भी कभी कोई ऐसा मसला आता है, बीमारी है, उसका शुरू में इलाज करें। कोई भी चीज है आप उसको स्टार्ट में टेकअप कर लें सीरियसली, ना कि बिगड़ने के बाद माफी मांग के आप उसको टेकअप करें, दैट इज नॉट अ गुड वे। और इससे पूरा ना मुल्क एक एस्टेब्लिश कर रहे हैं हम, एक मुल्क को बना रहे हैं, उठा रहे हैं, ये चीज खराब हो जाती है, एक टेम्पो खराब हो जाता है, टेंशन। अच्छा मुझे एक जनरल परसेप्शन मुझे बताएं कि जिन लोगों को नहीं भी पता था कि नहरी निजाम का कोई मसला है, कराची वालों ने तो खर्च सोचना ही छोड़ दिया है कि उनके पास पानी कहाँ से आ रहा है कहाँ से नहीं आ रहा, पानी मिल जाए टैंकर से भी वो भी बड़ी बात है। ये इस चीज को जो हाइप क्रिएट करके जो हमें सड़कों पर नजर आ रहे हैं, बल्कि मुझे ख्वाजा सराओं का भी एक एहतजाज कराची में नजर आया था, ये तमाम चीजें क्या है? क्या खास तौर पर इसके पीछे कोई सियासत हो रही है? आप क्या समझते हैं? देखिए डेफिनेटली सियासत तो हो रही है, और बाज लोग सियासत कर रहे हैं और बाज लोग वाकई सिंसेयर हैं। जो लोग सिंध के हैं, अंदर हैं, जिनकी ज़मीनें हैं, जो लोगों का गुजर बसर उधर है, जिनकी ज़िंदगी इधर है। एक जान होती है ज़मीन, इंसान की जान होती है एक इंसान की ना, और एक किसान की। और जहाँ पे जितने भी ब्यूरोक्रेट्स भी यहाँ सिंध से आके जॉब कर रहे हैं तो उनकी भी पीछे ज़मीनें हैं।
تو ڈیفینیٹلی ان کو فرق تو پڑتا ہے اور وہ یہ سوچ رہے ہیں. اور آپ اگر ابھی جائیں دریائے سندھ جا کے دیکھیں, نہیں یہاں رک جائیں. آپ نے کہا جو بیوروکریسی سندھ سے آ کے یہاں پہ کام کر رہی ہے ان کو بھی فرق پڑتا ہے, ظاہر سی بات ہے, پھر اور لوگ زمینی ہے نا ان کی. میں آپ کی بات پہ بٹوین دا لائن پہنچ چکی ہوں. جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے اوکے, لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کچھ دنوں پہلے اپنی پارٹی کے ایک تقریب سے بہت سارے لوگوں سے خطاب ہوا, اس وقت انہوں نے وہ کوئی خاص موقف نہیں دیا تھا, ایک بائی دا وے بات کہہ کے نکل گئے تھے. ہم اس وقت یہ سمجھ رہے تھے کہ اس وقت یہ کوئی دھمکی ہوگی یا کہ چلیں دھمکی نہ کہہ لیں, کوئی دو ٹوک بات ہوگی, لیکن ہوئی نہیں تھی ایسی کوئی. پارٹی کی گورنمنٹ ہے ادھر, اور پیپلز پارٹی کبھی بھی گورنمنٹ نہیں چھوڑ سکتی, نہ کبھی چھوڑے گی. پی ٹی آئی کے دور میں جب عمران خان نے چھوڑی تھی پینشن کریٹو, اس وقت نہیں چھوڑی تو ابھی کیوں چھوڑیں گے؟ ریزالو ہوں گے میٹر. اور میں نہیں سمجھتا کہ سندھ گورنمنٹ اس کو ایزی لے لیا. سندھ گورنمنٹ نے اب اس کو سیریس نوٹ پہ لیا ہے اور اس کو ریزالو کریں گے, نہ گورنمنٹ چھوڑیں گے. ٹھیک ہے, ساتھ ہی رہے گا. امتیاز فخان فرحان صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک جملہ جو کیس منصور شیخ صاحب کہہ رہے تھے کہ کچھ بھی ہو جائے وہ نہیں چھوڑیں گے, ہمارا ساتھ ہے, ہم چلتا رہے گا, یہ صرف ساتھ چلتا رہے گا, کسی کے کوئی تحفظات نہیں ہوتے, مطلب کیا ہے؟ تو ایم کیو ایم بھی یہی سب کچھ کر رہی ہے, باتیں کرتی ہے وہ کہ کراچی کے لیے ہم یہ سب کچھ کریں گے, چھوڑنا موڑنا کسی کو بھی نہیں ہوتا, سب کے کام ایسے ہی چل رہے ہیں. دیکھیں شیخ صاحب جو بات کر رہے ہیں بالکل صحیح کر رہے ہیں. پالیٹکس میں ایسی ہوتا ہے, ڈیموکریسی میں ایسی ہوتا ہے, اور یہ دھمکی بھی اس کو کہا جا سکتا ہے, اور اس کو وارننگ بھی, اور بہت ساری چیزیں اس میں کی جا سکتی ہیں. سیاست میں ہوتا ہے کہ اگر ایسے نہیں ہوا تو ہم یہ اسٹیپ لے سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اس کے ساتھ پیپلز پارٹی نے ایک اور بات کی تھی کہ بھئی اس کو آپ لے کے جائیں کامن جو مشترکہ مفادات کی کونسل ہے. پھر وہاں پر کوشچن کیا, ہم لوگوں نے خود کیا, سی ایم صاحب نے ہمیں عید سے پہلے ہم سب لوگوں کو بلایا تھا, تو ہم نے کہا کہ اگر وہاں پہ اکثریت کی بنیاد پہ رول آؤٹ پھر کیا کریں گے آپ؟ تو بلا ہم جوائنٹ سیشن میں جائیں گے. جوائنٹ سیشن میں ہم سمجھتے ہیں ہماری اکثریت ہے, ہم اس کو لے کے نکل سکتے ہیں, ہم اس کو اپنی بات کو منوا سکتے ہیں. سیاست میں ایسے ہی ہوتا ہے. اب اس کو دھمکی آمیز بھی ہوتی ہے. ظاہر ہے آپ اپنے فالوورز کو آپ بولتے ہیں, فالوورز سے بات کرتے ہیں کہ جناب اب ان کی سوچ کیا ہے. اس وقت دیکھیں نا ببرلو کے اوپر ہم صافی سمیت سارے کے سارے وہاں موجود ہیں. میں بھی پرسوں واپس وہاں سے آیا ہوں, جب یہ مینجمنٹ ہو رہی تھی اس کے بعد واپس آیا, ہماری دوسری ایک ٹیم وہاں پر گئی ہوئی ہے. تو یہ چونکہ ہمارا اپنا مسئلہ ہے. اور جو ثنا آپ نے بات کی نا کراچی میں کہ جی انہوں نے پانی کا چھوڑ دیا ہے, متحدہ قومی موومنٹ, مہاجر قومی موومنٹ, جماعت اسلامی, جمعیت علماء اسلام کا جو کراچی کا جو آفس ہے, انتہائی میں سمجھ لوں یہ بالکل بلائنڈ, نہیں یہ بالکل بلائنڈ, یعنی کینالز کے ایشو پر ان کی خاموشی ان کے لیے بہت خطرناک ہے, کراچی کے لیے بھی خطرناک ہے. انہوں نے پریس کانفرنس کی, حافظ ظہیم صاحب نے بڑی بڑی باتیں کی. وہ نہیں, اس طرح جس طرح کام کرنا چاہیے, جس طرح کام کرنا چاہیے. کراچی کو پانی آتا اسی دریا سندھ سے, ہب ڈیم سے سورس ہمارا 30% بھی نہیں ہے. اگر بارش نہیں ہو تو پھر اب یہ کہ ٹینکر سے پانی آتا ہے کہ اس کے اوپر ایک بہت طویل گفتگو ہو سکتی ہے, ہونی چاہیے. اس پہ بھی متحدہ قومی موومنٹ فیل ہے, اس پہ بھی جماعت اسلامی فیل ہے. بیانات کی حد تک تو ٹھیک ہے, باقی اس کا کانکریٹ ریزولوشن کیا ہوگا, اس کو سالو کیسے کیا جائے گا, کس طرح سالو ہونا چاہیے, اس پہ بات نہیں. K4 کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. K4 کا منصوبہ کراچی کے لیے واٹر مافیا کے لیے بن رہا ہے, وہ کوئی کراچی کے عوام کے لیے نہیں بن رہا. اگر K4 آئے گا جب آپ کا مینجمنٹ نہیں ہے, بالکل ثنا اس کو اس طرح سمجھے کہ جیسے ہمارے پاس 44,000 میگا واٹ یونٹ بجلی میگا واٹ بنانے کی کیپیسٹی ہے, اور ہماری ڈیمانڈ ہے میکسیمم 33,000. مگر کیا چونکہ جی سسٹم ہمارے پاس نہیں ہے, اس لیے ہم اس کو بنا نہیں رہے. یہی کراچی کے لیے K4 ڈسٹریبیوٹ کیسے ہوا, یہ بات کرتے ہیں متحدہ والے, یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. بھائی کوئی بات تو ابھی یہ کینال جو ہے یہ بھی ہمارے شیخ صاحب نے بالکل صحیح کہا, ہماری زمین ہے, ہماری جگہ ہے, تو ہم بھی, ہمارے لیے زندگی موت کا مسئلہ ہے. یہ سندھ کے لیے زندگی موت کا مسئلہ ہے. اور ایک اور معاملہ ہوتا ہے کہ دنیا کی جو ایک واٹر ڈسٹریبیوشن کی جو ٹیریٹری ہے, اس میں جو ٹیل میں ہوتا ہے سب سے زیادہ اختیارات اس کے ہوتے ہیں انٹرنیشنلی دنیا بھر میں. اور اگر اس لحاظ سے سندھ کے سب سے زیادہ اختیار ہے دریائے سندھ کے اوپر. اب یہ ابھی تک پنجاب ہمیں نہیں بتا پا رہا یا نہیں بتانے کو تیار ہے کہ پانی کا سورس کہاں ہوگا. وہ صرف ایک دھمکی دیتے ہیں, ایک بات کرتے ہیں کہ پنجاب کا پانی ہے, اس کی مرضی جہاں بھی استعمال کرے, ایسا نہیں ہے. اب یہ تھوڑی ہے کہ اگر یہاں پہ آپ کو مجھے پانی پینے کے لیے آپ دے رہی ہیں, یا بولے جی پینے کے لیے پانی کی شارٹیج بھی ہے, اور میں اس کو گلاس کو پانی پھینک دوں اور میں بولوں مجھے آپ نے دے دیا تھا گلاس پانی, میری مرضی اس کا جو بھی استعمال کروں, ایسے نہیں ہوتا نا. آپ کو ایک بتانا پڑتا ہے, سارا سسٹم ہے, آپ کو بیٹھ کے. اور یہ شیخ صاحب بالکل صحیح ہے, بیٹھ کے ہی معاملات ریزالو ہوں گے. اب رانا ثناء اللہ کے ساتھ ساتھ وہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ جو اس وقت پتہ نہیں امتیاز خان فرحان صاحب آپ
पार्टी की ऐसे से ज्यादा बात कर रहे हैं या थोड़ी सी फेवर? मुझे लग रहा है कि थोड़ी सी जो है ना वो पीपल्स पार्टी की तरफ फेवर है। मैं एक बात करना चाहती हूँ कि बड़ी ऑनेस्टली कि K4 का मंसूबा अगर वो कामयाबी की तरफ जा भी रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी किसी भी, ये बात बिल्कुल फरहान की बिल्कुल ठीक है कि किसी भी स्टेक होल्डर के पास ये ऑथेंटिक, मैं आपको बात बता रही हूँ, कोई मंसूबा आगे नहीं कि ये मैनेज कैसे होगा, कोई मैनेजमेंट आगे आपको नजर नहीं आ रही। मैं तो फिर कराची का मुद्दा साथ साथ हर बात में लेके चलती हूँ, कराची वाले को ये समझ नहीं आ रहा कि क्या करें। एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक मेहमान जिनकी राय बहुत जरूरी है हमारे साथ जुड़े रहिएगा। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं रहमान कोराई साहब, जनरल सेक्रेटरी कराची बार मेरे साथ मौजूद हैं। इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी वालेकुम, थैंक यू सर, ये आपकी तरफ से एक आता है स्टेटमेंट आ रहा है कि नहर मंसूबे की नोटिफिकेशन से कुछ कम कबूल नहीं होगा। इसका कुछ बैकग्राउंड बताइए, जरूरत क्यों पड़ी इस स्टेटमेंट की? देखिए, दो चीजें बड़ी अहम है। हम नहर की कर रहे हैं, हम उस बुनियादी फितने को खत्म करने की बात कर रहे हैं जिसे कॉर्पोरेट फार्मिंग का और ग्रीन पाकिस्तान का नाम दिया गया। आज अगर वो ग्रीन पाकिस्तान बन रहा है, उस बंजर जमीन की अलॉटमेंट की जा रही है, उसी वजह से ये नहरें निकाली जा रही है, वरना इन नहरों का कोई पर्पज ही नहीं है। तो ये एक ज्वाइंट नोटिफिकेशन रूल बैक होना चाहिए इस प्रोजेक्ट के ऊपर। तो बात फिर समझ आती है कि प्रैक्टिकली वफाक और जो कोलिशन गवर्नमेंट है वो सिंध की पूरी तहजीब और इस रिवर जो कि डेल्टा में जा रहा है उसके साथ सिंसेर है, और 8 करोड़ अवाम जो सिंध की है उसके साथ। लेकिन अब ये आवाज आप समझें तो आपको ये चोलिस्तान के बहावलपुर और वहां के एरिया से भी लोग निकल आए, वो भी रिजेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि हमें ये आम लोगों के लिए भी कबूल नहीं है, क्योंकि हमारी अपनी जमीनें जो आबाद हैं वहां का पानी दिया जाएगा। तो इन दोनों के रोल पे अगर हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते इस तो सर क्या इसके कोई क्या ऐसे ही फैसले हो जाते हैं? अगर हम कहें कि पिछली हुकूमत में ग्रीन पाकिस्तान का मंसूबा अनाउंस किया गया था, ये अभी से तो नहीं हो रहा है, ये बहुत पहले की प्लानिंग्स हैं जिसको बाद में इनिशिएटिव लेने की कोशिश की गई है। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि क्या फैक्ट्स एंड फिगर नहीं होते? जो एक टेक्निकल टीम्स हैं हुकूमत के पास, क्या उनको ये नहीं पता होता कि सिंध दरिया ऑलरेडी, अगर आप सक्खर बैराज ही जाके देख लें तो बहुत, मुझे लगता है कि 20 साल पहले मैं देखूं तो मुझे अब कुछ पानी उसमें नजर आता था, अब मैं जब भी जाके देखूं उसमें पानी नहीं होता। तो पानी है कहाँ कि जो पानी तकसीम होगा? जी, आप अपना सवाल दोबारा रिपीट कर सकते हैं? सर, मैं टेक्निकल टीम्स के हवाले से बात कर रही हूँ। जो हुकूमत के पास टेक्निकल टीम्स है, जाहिर सी बात है ब्यूरोक्रेसी मौजूद है, लोग इस पर रिसर्च कर रहे होते हैं, तो क्या उन्हें ये ऑलरेडी नहीं पता कि सिंध के पास अपने दरिया में इतना पानी नहीं होता? अगर मैं सिर्फ सक्खर बैराज की बात करूँ, मैं वहाँ पे जाऊँ तो 20 साल पहले मुझे वहाँ पानी नजर आता था, अब मैं जब भी जाऊँ वहाँ पे मुझे बैराज जो है वो सूखा नजर आ रहा होता है, बहुत कम पानी क्वांटिटी होती है। ये चीजें क्या ऑलरेडी ये निशानदेही नहीं कर रही कि सिंध के पास ऑलरेडी पानी कम है? मेरे ख्याल को टेक्निकल इशू है। ठीक है, कैसा आप मुझे सुन सकते हैं? जी, मैं सुन रहा हूँ आपको। कैसा आपने सवाल सुन लिया होगा जो मैं इस वक्त रहमान कोराई साहब से कर रही थी कि ऑलरेडी आप क्या समझते हैं कि सिंध के पास इनफ पानी है कि वो ये तमाम मंसूबों के लिए आगे दे सके? और चलें ठीक है, अभी जो मामला हुआ, अगर आसिफ अली जरदारी साहब ने ठीक है सदर की हैसियत से किसी प्रोजेक्ट के हवाले से बात की भी, वो एक उसका बैकग्राउंड अलग है, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो क्या आप समझते हैं कि सिंध के पास पानी आपको है? पता है, आप कभी सिंध जाए ना इंटीरियर, तो आपको इनकी मेहमान नवाजी, सुन लीजिए, आपको ना आपकी अपनी मेहमानदारी का पता चलेगा कि अगर आप किसी गरीब के पास भी जाएं और उसके पास एक बकरी भी है, वो काट के मेहमानों के लिए दे देता है, जबकि वो उससे दूध पीता है। इतने मेहमान नवाज। अगर पानी होता तो सिंध वाले कभी तकलीफ महसूस ना करते, तोहफतन देते, जो इतने मेहमान नवाज हैं। तो ऑब्वियसली जब नहीं है तो ये निकलेगा ना। और देखें, हर एक की जान है जमीन, उसका घर, उसका बैग। आप देखें बाहर के मुल्क में जो लोग रहते हैं वो वापस जब अपने घरों में आते हैं तो वो कितने अच्छे तरीके देख लें। कैस मंसूर शेख साहब, आप कराची में रहते हैं, आप मुस्लिम लीग नून के, और मेरा ख्याल है कि आप जो मौक़िफ़ दे रहे हो फिर वो पार्टी के मौक़िफ़ के लिहाज से ठीक होगा। देखें, मैं एक मुसलमान हूँ, पाकिस्तानी हूँ, ठीक है,
مجھے اللہ کو حاضر ناظر جان کے بات کرنا ہے. سر لیکن آپ نے لاسٹ پروگرام میں کہا تھا اب آپ کو مسلم لیگ نون چھوڑنی نہیں ہے, آپ سوچ لیجئے اپنے اس پہ تصور پہ. نہیں تو کیا مطلب مسلم لیگ نون غلط کرے گی؟ آپ کے سامنے رانا ثناء اللہ کی سی ایم صاحب سے بھی بات ہو. سر یہ میں آن ریکارڈ کہہ سکتی ہوں کہ نواز شریف صاحب ایک بڑے سیاستدان ہیں. یہ بھی ہو گیا, اور بشیر میمن صاحب نے بھی کہا کہ ایک بوند پانی کا نہیں جائے گا. تو ہماری پارٹی ہے, یہ چیزیں جو مس انڈرسٹینڈنگز بھی اگر فیل ہو رہی ہیں یہ بیٹھ کے ریزالو ہوں گی. دیکھیں یہ جتنے لائرز ہیں, جتنے وکلا نکلے ہوئے ہیں, یہ اپنے لیے نہیں, پوری اپنی قوم کے لیے نکلے ہیں, اپنے علاقے کے لیے نکلے ہیں. پوری آپ دیکھیں 7 کروڑ کی آبادی ہے سندھ کی تقریباً, اس کے لیے نکلے ہیں. ہر ایک کے گھر پانی ہے, لیکن وہ دوسرے کا درد اگر آپ ان کا دیکھیں پروٹیسٹ جہاں یہ بیٹھے ہوئے ہیں, نہ ادھر کچھ لیٹنے کی جگہ, گرمی میں لو میں نہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں, نہ کھانا مل رہا ہوتا نہ کچھ, لیکن ایک جنگ لڑ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے سر, ساتھ ہی رہیے. رحمان کورائی چونکہ ریموٹ پہ ہے, رابطہ تھوڑا سا مسئلہ رہتا ہے, ان سے پہلے بات کر لیتے ہیں. رحمان کورائی صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی اب میں سن سکتا ہوں. جی رحمان کورائی صاحب, آلریڈی اگر ہم دیکھیں تو 20 سال پہلے سندھ میں پانی کی صورتحال الگ تھی. ابھی ہم گراج جا کے وہاں پہ دیکھیں, ہم ڈیمز کو وہاں پہ دیکھیں, سکھر کی ہم بات کر لیں تو ہمیں وہاں پہ پانی سوکھا ہوا نظر آتا ہے. تو کیا یہ اعداد و شمار تو آنکھوں دیکھی بات ہے کہ پہلے جیسا سندھ میں پانی نہیں رہا ہے جیسے ہم 20 سال پہلے اس کی صورتحال دیکھ رہے تھے؟ کیا یہ حکومت کے لیول پہ, وفاق کے لیول پہ ان چیزوں کی کوئی ٹیکنیکل ٹیمز نہیں بیٹھی ہوئی جن کو اعداد و شمار پتا ہوں کہ آپ کہاں سے نہر لگا رہے ہیں, کتنا پانی موجود ہے ان کے پاس؟ دیکھیں ان ساری چیزوں کو کاؤنسل فار کامن انٹرسٹ میں ڈسکس کرنے کی ضرورت تھی. اب تھوڑا سا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ میں آپ کو اس کو دے دیتا ہوں. آپ نے 1991 کے ریکارڈز میں پانی کی ڈسٹریبیوشن کو اور ڈیلٹا میں پانی چھوڑنے کو ایک جو اس کا ایک رائٹ شیئر ہے وہ ڈیسائیڈ کر چکے تھے. اب کون سی ایسی ضرورت آ گئی کہ آپ کو یہ نہریں بنانی پڑتی ہیں؟ آج اتنے پریشر کے بعد مجھے ایک موقف ملتا ہے ہمیں, اور وہ یہ موقف ملتا ہے کہ ہم بلوچستان کو, آپ ان سے یہ پوچھیں کہ دریائے سندھ تو جہاں ہی دریا سے اوپر سے آتے تھے ڈیلٹا کی طرف جاتے, تو آپ سے دور ہے. میرا خیال ہے کہ رحمان کورائی صاحب سے آج بات ہونا مشکل ہو رہی ہے, اور ہم اس وقت چلتے ہیں امتیاز خان فرحان صاحب کی طرح. امتیاز خان فرحان صاحب, انٹیریئر مجھے نہیں پتا آپ کہاں کے رہنے والے ہیں, لیکن انٹیریئر آپ شکارپور کا سندھی پٹھان, ٹھیک ہے نا, آپ جا کے دیکھتے ہوں گے جو پانی کی صورتحال 20 سال پہلے ہمیں نظر آتی تھی, بچپن میں ہم دیکھ رہے تھے, چل رہی تھی, اب وہ چیز نہیں ہے. وہ اب ہم لگتا ہے کہ جانور بھی پانی میں جا رہا ہے تو ہمیں صاف صاف نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جی وہ بھینسیں جا رہی ہیں. ایک نیکڈ آئی ان چیزوں کو دیکھ رہی ہے, تو کیا اعداد و شمار نہیں بتاتے ہوں گے کہ سلسلہ کیا چل رہا ہے؟ دیکھیں رحمان کورائی بھی اور کیس شیخ صاحب جو بات کر رہے ہیں نا, یہ میں آپ کو بالکل بتا رہا ہوں ایک دن پہلے کے موقف سے کہ نواز شریف صاحب کا موقف بتا رہی ہیں. بالکل ایک دن پہلے بہت ہائی پروفائل کانٹیکٹ ہوئے, اس کے بعد ہی رانا ثناء اللہ صاحب کو ٹاسک دیا گیا. میں سمجھتا ہوں ود ان 72 آورز جو ہے ایک بہت اچھا فیصلہ ہمارا سامنے آنے والا ہے. دوسرا یہ کہ دیکھیں, میں مثال کے طور پہ میرے بڑے ابو کی ابھی فیملی وہیں پہ شکارپور سے, تو ایک زمانے میں ہم سنا کرتے تھے بچپن میں کہ وہاں پر تو باقاعدہ جہاز رانی ہوا کرتی تھی. شکارپور ایشیا کا پیرس کہلاتا تھا, اور وہی سارا منبع تھا افغانستان سے. اب یہ جو آپ ایک بات کر رہی تھی نا, ایک آپ گوگل کیجئے گا, حضرت جماعت علی شاہ صاحب ہوا کرتے تھے واٹر کمیشن کے ممبر, بھاگے میں پتہ نہیں کہاں اربوں روپے لے کے. آج اگر ہندوستان نے ڈیم بنائے جو 2-3 متنازع ڈیم جس کے اوپر ہم وہ کرتے ہیں, انہی کی رپورٹس کے اوپر بنائے اس نے. یہ اعداد و شمار کی جو بات ہے ڈاکٹر صاحبہ, یہ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں غلط لکھے جاتے ہیں. پاکستان کا نمائندہ ہوتے ہوئے اس شخص نے ہندوستان کی نمائندگی کی, اور وہاں ایسی رپورٹس پیش کی کہ ان رپورٹس کو آگے سامنے رکھ کے انہوں نے ڈیم بنانے کا اعلان کر دیا. آج وہ جو ہے اسی کے اوپر دیتے ہیں. اب یہ ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ جو بات کر رہے ہیں بالکل زمین کے اوپر تو بہت زیادہ. ہمارے ہاں تو اچھی فصل ہو جائے, جب ایک معاملہ آتا ہے کہ بھئی اچھی فصل ہو گئی, یا تو دوسری شادی ہوگی یا کوئی قتل کا بدلہ لیا جائے گا یا کیا ہوگا. تو زمین تو ہمارے لیے زندگی موت کے لیے ایک لائن ہے, اور زمین کے لیے پانی فصل کے لیے ہمیں چاہیے. اچھا اس پہ بیٹھ کے بات تو ہوگی نا کہ اعداد و شمار 91 کی جو ابھی رحمان کورائی بات کر رہے تھے بالکل صحیح ہے. جب یہ 91 کا ایکارڈ ہو رہا تھا اس وقت میں نے اپنی جرنلزم کا آغاز کیا تھا, میں عبرت اخبار میں ہوتا تھا, اور ہم وہاں گئے تھے لاہور کے اندر, یہاں پر سب کہے تھے, میں اس وقت پڑھتا بھی تھا, تو وہاں پر دیکھا تھا اس کے اندر ستلج اور چناب کا جو پانی کی جو مقدار تھی وہ غلط پیش کی گئی تھی. لیکن سندھ کے وسیع تر مفاد کے, یعنی ملک کے وسیع تر مفاد کے میں
सिंध ने उसको एक्सेप्ट किया था, जाम सादिक उस वक्त करते थे, मुजफ्फर शाह साहब थे वो उस वक्त एक्ट कर रहे थे, सारे के सारे वो आए थे। तो जो आदाद और शुमार होते हैं वहां पर तो डंडी मारी जाती है, और अभी भी यही कहा जा रहा है कि जी रावी, सतलज, ब्यास, झेलम, चनाब, उसमें से अब हमारे पास चनाब मौजूद है और झेलम मौजूद है। बाकी 3 तो हम बेच चुके हैं, या जो इंटरनेशनल एक डिमांड थी या रिक्वायरमेंट थी जो भी। और एक और खतरनाक बात होने जा रही है डॉक्टर साहबा, कि हिंदुस्तान सिंध ताश माहिदे को रिव्यू करने के लिए जा रहा है, वो बार बार फोर्स कर रहा है कि इस माहिदे को रिव्यू किया जाए। उसकी वजह क्या है, जो उसने डैम बनाए, अब डैम की कैलकुलेशन ये आ रही है कि हमें जब पानी की वहां पे फरावानी होगी या फ्लड का मामला होगा, हमें बहुत ज्यादा पानी मिल सकता है। अब वो उस पानी को रोकने के ऊपर भी मामलात को चला रहा है। तो इस मामलात में अगर हमारे आपस के दरमियान भी इख्तलाफात होंगे तो यानी हम कैसे, मुझे बड़ी हैरत होती है कि जहां कुछ होता नहीं वहां मोदी साहब फौरन से धमकी देते हैं कि मैं तो सिर्फ पाकिस्तान को पानी बंद करके मार सकता हूं। तो जब आपका मुल्क का दुश्मन ये बात कर रहा है तो जनाब आप कहां क्या पी गए, आप जब लोग बंद नहीं कर सकते, आप जो है वो यहाँ पे अक़वाम मुत्तहिदा में ना आपकी आवाज जाएगी कैसे, जब आप अपने चक्रों से ही नहीं बाज आएंगे। रिव्यू करने की जरूरत है, आपके जो चीजें साथ है। कैसा आप हमारे साथ मौजूद है? चलिए जनाब, कैसा से भी हमारा राब्ता हो जाएगा। लेकिन एक बात ये आती है फरहान साहब कि मुझे ये बताइएगा कि अच्छा जी ज्वाइन कर चुके हैं कैस मंसूर शेख साहब। कैस मंसूर शेख साहब, क्या आप समझते हैं इस वक्त आपकी पार्टी एक बड़ी पोजीशन में मौजूद है, तो जैसे आप फरहान भी हमें बात बता रहे हैं, चीजें होनी चाहिए, रिव्यू पे जानी चाहिए, अगर क्या हम वापस से माहिदात को, चीजों को देख नहीं सकते? क्या हुकूमत की जमात, जो सबसे बड़ी अभी पॉलिटिकल जमात आपकी पार्टी अभी हुकूमत का हिस्सा है, हुकूमत कर रही है, क्या वापस रिव्यू पे नहीं गई ये चीजें? शहबाज शरीफ साहब की कमांड में जो मुल्क तरक्की कर रहा है, आप देख रही हैं सर, ये तो आप देखना पड़ेगा शहबाज शरीफ साहब की कमांड पे कर रहा है कि किसकी कमांड पे कर रहा है। का टैरिफ कम हुआ है, हर चीज कम हो रही है, बेहतरी पे जा रहे हैं मुल्क। सर ये एक बात बताएं, ऑन द लाइटर नोट, सिर्फ शहबाज शरीफ साहब की कमांड पे चल रहा है मुल्क? सर मैं पूछ रही हूँ, मासूम सवाल है। इतने तरीके से उन्होंने क्राइसिस से निकाला, तो ये कुछ भी नहीं है। आप बिल्कुल परेशान ना हो, आप इसको इतनी हाइप ना दें, और बिल्कुल कौम परेशान ना हो। जिसकी फौज इतनी स्ट्रांग हो, जिसकी गवर्नमेंट का लीडर इतना स्ट्रांग हो, तो इंशाल्लाह आप बिल्कुल बेफिक्र हो। इस सारे मैटर इन्होंने जैसे कहा 72 घंटे में बिल्कुल रिजॉल्व हो जाएंगे। हमें उस वक्त खुशी होगी जब नवाज शरीफ साहब की कमांड में थोड़ा सा काम हो जाएगा। जी अब काम हो रहा है, माशाल्लाह सब हो रहा है। ये सब जो आप तरक्की देख रही हैं सारे में, अभी आप देखें सिंध में भी कितनी तरक्की हो रही है ना, बसेज आई हैं और मेंटेनेंस हो रही है, काम हो रहा है। एक दिन में तो आप भी अपना घर कंस्ट्रक्ट करके नहीं बना सकते। हाँ जी, आपका जो 2025 इस मुल्क के लिए, इस सूबे के लिए बहुत अच्छा होगा, और ये सारे मैटर रिजॉल्व होंगे, आप बेफिक्र हो। लेकिन मुस्लिम लीग नून हो, पीपीपी हो, एमक्यूएम, ये सारे हम सब आपस में भाई भाई हैं। हमारे पैगंबर ने कहा क्या सब आपस में, तो इंशाल्लाह देखिए मसाइल जो होते हैं ना, तमाम भाई के इनको पता नहीं कि आप चीजें हल होनी है। अपने गेस्ट को कनेक्ट करती हैं, कभी मुझे कभी किसी को टाइम लग रहा होता है। इसी तरह जब ये एक गवर्नमेंट होती है और सारे आपको पता कितनी पार्टीज मिलकर गवर्नमेंट रन करें, सारा पार्ट ऑफ गवर्नमेंट है, तो इसमें डेफिनेटली टाइम लग रहा होता है। प्राइम मिनिस्टर साहब लेते हैं, फिर एक पूरे सिस्टम के साथ डॉक्यूमेंटेड एक काम होता है, तो उसमें टाइम लगता है। तो हर एक को तकलीफ है, कोई आपको भी देखें, जैसे आप हैं, आप एक मीडिया की हैं, आपको भी तकलीफ हो रही होगी इस चीजों से, इतनी टेंशन क्रिएट हुई है, हमें भी है, सबको है, सब में मानो। तो देखें एक आपका कमांडर बहुत आपके पास। रहमान कुरैशी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। कैसा आप साथ रहिएगा। रहमान कुरैशी साहब, अगर अभी आप के पास शायद गेस्ट की आवाज आ रही थी, एक बात हो रही थी कि तमाम लोग मिलके काम कर रहे हैं, टाइम लगता है। 76 ईयर्स हो चुके हैं, हमने सिंतास भी देख लिया, हमने मायदात भी देख लिए हैं, हमने मोदी साहब की धमकियां भी देख ली हैं। ये चीजें हल क्यों नहीं हो रही हैं? क्या मजीद और कितना टाइम चाहिए हमें पानी के मसले को रिजॉल्व होने के लिए? एक दफा हो क्यों नहीं जाता ये मसला हल? जी देखें, हम सब यहाँ पे कलेक्टिव अच्छा चले ठीक है। यहाँ पे जहाँ पे ये मुझे कहा गया है कि एहतजाज के मेन पॉइंट जो है और वहाँ पे मौजूद हैं रहमान कुरैशी साहब, इस वजह से उस जगह रिमोट एरिया है, वहाँ पे सिग्नल्स के इश्यूज हो रहे हैं।
ہم کوشش ضرور کر رہے تھے کہ وہاں سے ڈائریکٹ ان کو ہم لائن پہ لے لیں، لیکن بات ہو نہیں پا رہی. کوشش ہماری جاری ہے کہ وہاں کی صورتحال اور چیزوں پہ بات ہو سکے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد مزید بات کرتے ہیں. چلیں، ذوالفقار علی بدر صاحب سے لائن کنیکٹ ہو رہی ہے. امتیاز آپ کی طرف آتے ہیں، جو بڑے امپورٹنٹ ایک صحافی کی حیثیت سے میں پوچھنا چاہوں گی، یہ اچانک سے جو احتجاج کا سلسلہ ہے اس کے اوپر جو ہے ابھی سے نہیں، 1 مہینے پہلے سے میں دیکھ رہی تھی کہ مختلف پارٹیز آئی یہاں پہ، میرے پروگرام میں بھی آئی. انہوں نے کہا کہ اچانک جب سندھ کے لوگ نکلے ہیں، ہاری نکلا ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کو خیال آیا کہ یہ سب کچھ کرنا ہے. آپ مجھے بتائیں، ایک تو وہ تھا کہ جو ہاری نکلا تھا، وہ تھوڑے لوگ نکل رہے تھے. اب باقاعدہ کراچی میں بھی احتجاج ہے، ہر جگہ احتجاج ہے. یا ٹھیک ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا سخت موقف دے دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں ہو رہا ہے یہ سب کچھ اتنا زیادہ؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، یہ ایشو چل رہا تھا. کورسپونڈنٹ جو ہوتی ہے، جو طریقہ ہوتا ہے کہ جی مشترکہ مفادات کی کونسل کا اجلاس بلا لیا جائے، اس مرحلے پہ یہ کیا جائے، خطوط سی ایم کی طرف سے بھی لکھے گئے، دوسرے ساری وہ طریقہ ہے. اس میں یہ تھا کہ پولیٹیکلی اس کو ٹیک اپ کیا جا رہا تھا. پھر ظاہر ہے کہ جب وہاں پر ایک خبر یہ آئی کہ کلثوم، یہ اپنا مریم نواز صاحبہ کہ وہاں پر اس کا افتتاح کر دیا گیا ہے جہاں سے اس کا آغاز ہونا ہے، اس کے بعد اس کے اوپر ہائپ آئی ہے. لیکن وہاں پہ سی ایم سندھ نے بھی اور دوسرے لوگوں نے بھی وہاں کے فوٹوز آئے. پھر 1-2 جگہ فوٹیجز چلی چینلز پہ، اور ہمارے خاص طور پہ 1-2 سندھی چینلز پہ، اس میں یہ کہا کہ کام شروع ہو گیا ہے. اس کے بعد ایک دم پینک ہوا. پھر جی ڈی اے نکلی، پھر دوسری جماعتیں نکلی. وہ سارا اب ظاہر کے فورس ہو رہا تھا. معصوم لوگوں کو یہ خیال ہونا چاہیے تھا مریم نواز صاحبہ تو کہیں کا بھی افتتاح کر کے جو ہے وہ ویڈیو بنا لیتی ہے، دل پہ نہیں ضرورت تھی. نہیں، مگر تھا ایک کام تو شروع ہوا تھا نا، اس کو روکا. جب یہاں سے پروٹیسٹ شروع ہوئے کہ جناب بغیر پرمیشن کے مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس کے بغیر، کیسے پرمیشن کے بغیر، تو پرائم منسٹر بھی نہیں کر سکتے، یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو پھر وہاں پہ ہوا کہ جو تھوڑا بہت سامان تھا تو اس کو اسٹے کیا کہ بھائی نہیں جی ابھی اس پہ کوئی کام نہیں شروع ہو رہا. پھر دوسرا ورژن یہ آیا کہ افتتاح جو ہوا تھا وہ ٹیوب ویلز کا ہوا تھا کہ جو زمینیں لاٹ کی گئی ہیں وہاں پہ فصلوں کے لیے وہاں سے پانی چاہیے، تو وہاں پہ اس کو ڈرلنگ کے لیے وہاں پر وہ ساری چیزیں سامان پہنچایا گیا تھا. لیکن وہ ہائپ کریٹ ہو چکی تھی، وہ ساری چیزیں آگے جا رہی تھیں. پھر یہ جب حیدرآباد کا جلسہ، اور خاص طور پہ اسی لیے کیا گیا تھا، اس میں جو بار ایک فورس آ رہی تھی، کیونکہ عید سے پہلے رمضانوں میں سی ایم صاحب نے کچھ سلیکٹڈ بلایا تھا، لیکن وہ بعد میں پریس کانفرنس میں انہوں نے کنورٹ کر دیا تھا سارا. اس پہ گفتگو ہو رہی تھی کہ جناب اس کے اوپر بات کی جائے کہ ایک دم یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پریزیڈنٹ نے اس کی پرمیشن دی ہے. انہوں نے بولا منٹس میں بات، یہ بات ہی نہیں ہے، منٹس ٹیمپر ہوئے، جو اصل بات ہے وہ چیز سامنے نہیں آئی. تو وہ جو سامنے ایک پیپر ڈسٹریبیوٹ کیا گیا، آپ اس کو بھی پڑھیں گے، اس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ کو. آپ اس بات کو اس طرح، اس مدعے کو کس اینگل پہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم کہیں کہ جو سندھ کی، اندرون سندھ کی جو جماعتیں ہیں، جو قوم پرست جماعتیں ہیں، ان کے لیے بھی ایک کارڈ ہاتھ میں آیا ہے کہ وہ اب پیپلز پارٹی کے خلاف کھیل سکتے ہیں؟ بالکل، یہ آپ 100% صحیح کہہ رہی ہیں. یہ میں کل سے یہ کر رہا ہوں، یہ بات ہم 1-2 لوگوں سے ہوئی ہے. جب میں وہاں پر ابھی 1 روز پہلے وہاں سے واپس آیا ہوں تو وہاں پر یہ میں نے اسمیل کیا، میں نے بھی فیل کیا، اور میں وہاں دوستوں کو بول کر آیا ہوں کہ بھائی یار دیکھو، ہمارا پانی جو ہے ہمارا زندگی موت کا سوال ہے، بلکہ موت کا تو نہیں، ہماری زندگی کا سوال ہے. ہم اس کو لے کے کرنا ہے. لیکن اگر اس میں کسی کے خلاف کوئی اگر سازش والی بات ہو یا یہ کہ کوئی گین کرنے والی بات ہو تو پھر اس کے اندر گڑبڑ ہو جائے گی. تو یہ ہوا کہ جی لوگوں نے کہ ایک ایڈوانٹیج لے کے کہ جناب اس سے اگر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یا مسلم لیگ نون کی مرکزی گورنمنٹ کے خلاف کوئی معاملہ ہو سکتا ہو تو اس کو آگے اس کو کیا جائے. لیکن صورتحال یہ ہوئی کہ 213 جو نواب یوسف تالپور صاحب کے جو انتقال کے بعد جو جگہ خالی ہوئی، جو سبا تالپور وہاں سے اتنے مارجن سے جیتی ہے، اس سے تھوڑا سا معاملہ کم ہوا تھوڑا کہ جناب، کیونکہ وہاں پر اینٹی پیپلز پارٹی ساری فورس سے. پھر آپ مجھے خدا کے لیے مت کہیے گا میں پیپلز پارٹی کا موقف دے رہا ہوں، لیکن آپ کو کوئی بولنے کی ہمت نہیں کرتا تھا، لیکن امتیاز خان فرحان صاحب پیپلز پارٹی کے اگینسٹ جو ہے یعنی کہ جی ڈی اے کی ساری جماعتیں، یہ پی ٹی آئی، یہ سارے کے سارے موجود تھے کہ والے بھی دیکھ رہے ہوں، انہوں نے کہا کہ آج جو آن ریکارڈ ہو گیا یہ نا. وہ تو ہم لوگ تو پتہ نہیں، ہم لوگ بھی سنتے رہتے ہیں، الزام تراشیاں ہوتی رہتی ہیں. لیکن ریئل یہی ہے کہ اس پہ بیٹھنا چاہیے. اور یہ جو کیس منصور صاحب بات کر رہے تھے بالکل صحیح کر رہے تھے. نواز شریف اس کے اندر ان ہو چکے ہیں کالا باغ ڈیم کی طرح. اور آپ جو بات کر رہے تھے نا کہ نواز شریف کو لیڈنگ ہونا چاہیے، یہ بھی میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں یہ بات. گزشتہ 1 سال سے ساری حکومت چلانے کے پیچھے نواز شریف ہے، اور آنے والا بجٹ اگر کسی وجہ سے کوئی تاخیر ہو جائے تو ہو جائے، ورنہ آنے والا بجٹ جو ہے وہ نواز شریف پیش کریں گے. یہ بھی آپ دیکھیے گا. نائب وزیر اعظم بننا
इसहाक डार का उसी की एक कड़ी थी। राना सनोल्ला आप देख का रहे थे बयान आना। राना सनोल्ला तो उन्हीं की नुमाइंदगी है ना, वही तो मैं कह रही हूँ, उनका बयान आ गया, सारी की सारी एक्ट जो है ना इस वक्त गुज़िश्ता कम से कम 1 साल से सारे मामलात को सबसे ज्यादा टेकल जो कर रहे हैं वो नवाज शरीफ कर रहे हैं। और लंदन खामा जाना नहीं है, लंदन बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आपको कुछ यानी 1 साल हो गया तकरीबन। आपको याद होगा कि मरियम नवाज साहिबा का हुआ कि आई थिंक नॉस का था कि जी ऑपरेशन होना है बेल्जियम के अंदर, और नो सारे राब्ते थे। अमेरिका में जो ये गए थे ट्रंप के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ, वो भी सारे राब्ते थे। सारे वहां की बिजनेस, देखिए वहां की बिजनेस कम्युनिटी अपनी पॉलिटिक्स में बहुत अहम किरदार अदा करती है। ट्रंप की कामयाबी में वहां के बिजनेसमैन का सबसे बड़ा किरदार है, फाइनेंस का बड़ा किरदार है। तो वहां जब ये ट्रंप के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ गए थे, वहां पर भी बहुत अहम मुलाकातें हुई थी। और वो भी, अभी आप ये कहिएगा कि मैं नून की भी नुमाइंदगी कर रहा हूं, तो ये मैं आपको बता रहा हूं आने वाले उसमें। सर, नून की नुमाइंदगी की बात नहीं है, कुछ सियासतदान है उनसे आप आंखें नहीं फेर सकते। आप मौलाना फजल रहमान साहब हो गए, बिल्कुल। उसके अलावा जनाब ये मुस्लिम लीग नून के सरबरा नवाज शरीफ साहब हो गए, या फिर आसिफ अली जरदारी साहब हो गए, या इमरान खान साहब हो गए। क़यादतें हैं, आप इनसे इनकार नहीं कर सकते, सियासी विजन होता है। आप मुझे सिर्फ एक इजाजत दे तो मैं सिर्फ एक हाथ जोड़ के अपील कर दूं, जो हम कराची, जो ये कराची में पॉलिटिक्स करते हैं, खासतौर पे मुत्तहिदा कौम मूवमेंट, महाजिर कौम मूवमेंट, जमात इस्लामी की कराची की क़यादत, भाई कराची की सियासत खुदा के लिए पूरे पाकिस्तान से जोड़ के करें। पाकिस्तान से जुड़ा हुआ, ये हम ताना देते हैं कि जनाब कराची पूरे पाकिस्तान को चला रहा है, और भाई इसका मतलब है पूरे पाकिस्तान से जुड़ के ये बात करें। आप पानी के इशू पे बिल्कुल डिफरेंट हो जाते हैं, बिल्कुल फ्रंट पे आ जाते हैं, और दीगर इश्यूज जो भी होते हैं ना उसमें बिल्कुल ये खामोश हो जाते हैं। तो ये अच्छा सर, आप कह रहे हैं खामोश हो जाते हैं, मेरा प्रोग्राम तो होता ही कराची के ऊपर है, और कराची की भी क़यादत से हमने बात की, मेरे प्रोग्राम में अक्सर मौजूद होते हैं, लेकिन बात से पहले मुन्नम जफर साहब भी होते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि कराची को छोड़ के बात की जाए, कराची वाला परेशान है तो बात की जा रही है, खुदा करे कि मसाइल हल हो। कैस मंसूर शेख साहब आपकी तरफ आएंगे। कैस मंसूर शेख साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो सियासत है, ये सिंध की अंदरूनी सियासत की वजह से ही सब कुछ हो रहा है, या फिर इसके ताने बाने आपने जैसे बिल्कुल अपनी बातों से शो कर दिया कि जी वफाक से इसका इतना कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अंदरूनी सिंध जो सियासत हो रही है उसका क्या हल है, क्या होगा उसका? कराची में के इलेक्ट्रिक के खिलाफ हर पार्टी, हर पॉलिटिकल पार्टी प्रोटेस्ट करती है, कोई कोर्ट में भी जाती है, कोई भी ऐसा, जब ये डंपर्स का इशू है तो सब पॉलिटिकल पार्टियां आई निकली, तो सब कोई जो भी परेशानी कराची में होती है तो सब एक यूनिटी के साथ जरूर निकलते हैं। कोई पहले निकलता है, कोई बाद में निकलता है। तो ये कराची सबका है, कराची में हर कास्ट है, और कराची से लोग प्यार करते हैं जो कराची में रहने वाले हैं, तो वो इसकी कोई भी परेशानी को इजी नहीं लेते बल्कि निकलते हैं। और इसके ऊपर फिर गवर्नमेंट का राइट बनता है कि उन चीजों को रिजॉल्व करें, और आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आ भी रही है, बाज़ दफा सुस्ती होती है, वी आर इन क्राइसिस। बाकी जहां तक जो अंदरूनी सिंध का मैटर ये चल रहा है, आपके सामने है, वकला निकले हुए हैं, वो अपने लिए नहीं निकले हुए, वो अपने बिजनेस के लिए नहीं निकले हुए, वो पूरा एक जस्टिस के लिए निकले हुए हैं। और कोई ऐसी बात नहीं, बाज़ दफा कोई भी चीज होती है, आपने जैसे भाई ने कह दिया, मियां साहब ने इसके ऊपर लिया स्टांस, अब मियां साहब ने जब एंटर हो गए हैं तो डेफिनेटली बड़ा पॉजिटिव है, और मियां साहब का एंटर होना बड़ा रिलैक्स देने वाली बात है कि अब डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट होगा जिसको सारे एमोकेबली उसको एक्सेप्ट करेंगे, और जो भी रिजल्ट होगा सिंध के लिए होगा, पाकिस्तान के लिए होगा, इस मुल्क के लिए होगा। तो आप एक चीज अपनी फिक्र छोड़ दें कि आपके पास 2 सोल्जर्स हैं, जो 2 लीडर्स हैं, एक हमारी फौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब, दूसरे प्राइम मिनिस्टर साहब जो कि नवाज शरीफ साहब की कमांड के अंडर काम कर रहे हैं। तो ये दोनों मुल्क के लिए दिन रात कर रहे हैं, 2 तो नहीं, हर वक्त वो मुल्क के लिए, और मुल्क बेहतर भी आ रहा है माशाल्लाह। आपका भी मैंने स्टूडियो देखा, पहले से बहुत इंप्रूव हो गया इस साल, तो इसी तरह पूरा मुल्क में भी बहुत सी चीजें अच्छी हो रही हैं और अच्छा हो क्या बातें हो रही हैं, ये कैसे बिजली का टैरिफ कम हो गया, आपका इंटरेस्ट रेट कम हो गया, आपकी कराची में भी आप देखें रेड बसेस आ गई हैं, फिर वहां पे भी देखें इलेक्ट्रिक, और अभी जो आपको पिंडी से मरीज में आपको एक पूरा नजर आएगी आपको ट्रेन, जो ग्लास ट्रेन एक आ रहा है कि दुनिया में पाकिस्तान की आइडेंटिटी हो रही है कि डेवलपमेंट हो रही है। और देखें नून लीग
کے اوپر ایک نام ہی ڈیولپمنٹ کا ہے کہ ملک میں کوئی بڑا کام ہوا ہے تو وہ نون لیگ نے کیا ہے. نون لیگ کے اوپر آپ دیکھ لیں, موٹر ویز دیکھ لیں, ایئرپورٹس دیکھ لیں, ہر چیز. اور انشاءاللہ تعالیٰ اب جب ہم ایک کولیشن گورنمنٹ میں ہیں اور دوسری پارٹیز بھی ہیں, تو یہ دوسری پارٹیز کو بھی چاہیے, ہر ایک پارٹی میں اچھے برے لوگ ہیں, ایک بڑے ہارڈ ورکر بھی ہیں, کچھ لیزی بھی ہیں, ایک دوسرے کے اچھے بندوں سے سیکھیں. بہت سی چیزیں پیپلز پارٹی میں اچھی ہیں جو نون لیگ کو سیکھنی ہے, نون لیگ کی اچھی چیزیں پیپلز پارٹی نے سیکھنی ہے, اور ان دونوں کی اچھی چیزیں ایم کیو ایم سیکھے. اور کراچی بنائے, ملک بنانا میٹر ہے, ملک بنانا میٹر ہے, کراچی ڈیولپ کرنا ہے, سندھ کے کوئی بھی چیزیں ہیں اس کو ریزالو کرنا, انشاءاللہ سب بہتر ہوگا. آپ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ویک کے بعد آپ مطلب آج مجھے پتا چل رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ بالکل جناب دوستیوں والے سین میں موجود ہے, جس طرح سے آج جماعت اسلامی اور فضل الرحمان صاحب کو ہم دیکھ رہے تھے. پتا کیا چل رہی ہے, ایک گورنمنٹ چل رہی ہے, ہر بچے کو بھی پتا ہے, آل آر یونائٹ, ایم کیو ایم, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل ایم, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جو ہے وہ کیس منصور شیخ صاحب موجود ہیں. ہم وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں. آپ کی طرف آتے ہیں امتیاز خان فرحان صاحب. لگے ہاتھوں آج کی پریس کانفرنس پہ بھی کوئی تبصرہ ہو جائے, کیونکہ 2-3 منٹ کرنا ضروری ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب اور حافظ نعیم صاحب جو ہے وہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, ملک کے تمام ایشوز پہ وہ کہتے ہیں ہم ساتھ ہیں, جہاں ایک اختلاف ہے. مجھے اس جو اناؤنس کیا گیا ہے اس موقع پہ, پتہ نہیں اسلامک کوئی, میں اس کو ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے, مجھے وہ پاکستان اسلامک فرنٹ بھی یاد آ گیا, ملی یکجہتی کونسل یاد بھی آ گئی, اسی طرح کی اس طرح کی ایک بنائی گئی ہے سارے. اللہ کرے وہ بھی کامیاب ہو, اس کا اینڈ بھی اس طرح نہ ہو جیسے ماضی میں ہوا. اس طرح سے دو بڑی مذہبی جماعتوں کا ایک ساتھ بیٹھنا بہت اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں جیسے آپ نے ایک بات کی تھی, بالکل ٹھیک ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے پولیٹیکل تھنکنگ بہت میچور ہے, بہت میچور اور بہت آگے کی وہ سوچتے ہیں. گو کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے حافظ نعیم صاحب ہیں, اگر وہ ناراض نہ ہو تو ان کی ابھی اس طرح کی پولیٹیکل وہ نہیں ہے. اب اس میں کوئی اچھی بہتری آ جائے, اس میں آگے اس کا کیا شیپ بنتا ہے پتہ نہیں. ہم تو ریکویسٹ کریں گے کہ اس میں پولیٹیکل پارٹیز کو بھی انکلوڈ شامل کر لیا جائے تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ صرف جب مذہبی جماعت ہوتی ہے, 2 پارٹیاں تھیں ان کو پولیٹیکل پارٹی نہیں کہہ رہے. نہیں, وہ پولیٹیکل مذہبی پارٹی ہے نا, وہ اپنے آپ کو کہتے بھی ہیں, یعنی وہ کہتے بھی ہیں. تو اللہ کرے کوئی خیر کی آئے, جو ایک بہت اچھی دو ایک جو ایک دوسرے کے, حالانکہ جے یو آئی کے بارے میں جماعت اسلامی کے جو لیڈرشپ کہتی رہی ہے وہ بھی سب کے سامنے, اور جے یو آئی کی طرف سے اس طرح سے جماعت اسلامی کی لیڈرشپ کو اس طرح نہیں کہا گیا تھا جیسے ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو ایک خیر کی امید ہے کہ اسی طرح تمام لوگ بیٹھیں گے تو ایک اچھا ہوگا. آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی بھی چلی گئی تھی مولانا صاحب کے پاس, اب وہ ہمارے لالا ہمارا محمود خان اچکزئی صاحب ادھر بھی گئے تھے, مگر وہاں پر بھی جا کر جو ہے نا ایک تھوڑا وہ کیا کہنا چاہیے, ایک مفاد والی بات ہوئی نا, تو اس لیے وہ معاملہ آگے نہیں چل سکا. ہمارے خان صاحب جو محمود خان اچکزئی بھی جو ایک بڑا فوکل پرسنالٹی ہے ہمارے پاکستان کی, ان کے والد صاحب شہید عبدالصمد اچکزئی صاحب تو بڑے کمال کے آدمی تھے. تو اس میں بھی خلوص کے ساتھ معاملہ ہو, خلوص کے ساتھ جب آپ بیٹھیں گے تو آپ کے مسائل حل ہوں گے. اور ہم نے سندھ پاکستان کا حصہ ہے, ظاہر ہے کہ یہ جو ہمارے وکیل برادری میں تو یہ رحمان ظاہر ہے, میں تو عامر کو بھی بول رہا تھا وہاں پہ جب سکھر میں تھے, میں نے کہا جی پاکستان بنایا وکیل نے, اب آپ لوگ نکلے. لیکن میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی, میں نے کہا یار اس کو اسمیل کر کے رکھنا کہ ایسا نہیں ہو کہ یہ ہمارا جو ایک اہم ایشو ہے پاکستان کا بھی, ہمارے سندھ کا اور پاکستان کا ایک اہم ایشو ہے کہ ظاہر ہے کہ 2 صوبے آمنے سامنے, کہ اس کے اندر یہ نہ ہو کہ جی آپ کسی حکومت کے یا کسی پارٹی کے خلاف کوئی پارٹی بننے کی, اگر کوئی بننے کی کوشش کرے, کوئی بھی اس کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کرے, اس کو روکیے گا کہ اس ایشو کو سالو ہونے دیں, پھر آپ پولیٹکس کریں. چلیے جناب, ہم کو توقع کرتے ہیں. بہت شکریہ امتیاز خان فرحان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم اس مسئلے کے حوالے سے اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ پانی زندگی ہے, اور اگر اس پانی میں کوئی زہر گھول دے تو یہی نہریں خندق بھی بن جائیں گی. یہ متنازع مسئلہ حل ہوتا ہے یا سیلاب کی صورت اختیار کرتا ہے, سیلاب کی صورت میں نقصان عوام کا ہی ہے. مسئلے کو حل کرنا چاہیے پاکستان لیول پہ. یہ سندھ یا پنجاب کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کا مسئلہ. اس کو ریزالو کرنا ہے تو ملک کی سطح پہ, وفاق کی سطح پہ اس کو سنجیدگی سے حل کرنے کی ضرورت ہے. میرے ملک پہ حکمران آئے جو واقعی میرے ملک کے مستقبل کی حفاظت کریں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.